बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामुअलैकुम। मकतब टीवी देखने वालों को आरजे मोहम्मद नईम नई वीडियो में खुशामदीद कहता है। दोस्तों, आज की इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं, औरतें अपने बालों में कंघी करती हैं और कंघी करते वक्त कंघी में बाल टूट जाते हैं, कुछ बाल गिर जाते हैं और जितने टूटे हुए बाल होते हैं यानी जितने कंघी में जमा होने वाले बाल होते हैं, इन बालों को बेचना इस्लाम में कैसा है। कुछ औरतें कुछ महीनों तक अपने गिरे हुए बाल, अपने टूटे हुए बालों को इकट्ठा करती हैं यानी जमा करती हैं, फिर इन्हें बेच देती हैं। फिर इसके बदले या तो कोई छोटी सी चीज खरीद लेती हैं या फिर पैसे ले लेती हैं। प्यारे दोस्तों, इस तरीके से छोटे छोटे बालों को जमा करना और इन्हें बेच देना क्या इस्लाम में जायज है? तो आज हम इसी पर बात करने वाले हैं। दोस्तों, ये वीडियो इंतहाई अहम होने वाली है, इसलिए वीडियो को आखिर तक जरूर देखिएगा। और दोस्तों, अगर आपने अभी तक हमारे चैनल मकतब टीवी को सब्सक्राइब नहीं किया हुआ तो अभी सब्सक्राइब कर लें और साथ में मौजूद बेल आइकॉन को जरूर प्रेस करें ताकि आने वाली तमाम वीडियोस का नोटिफिकेशन आपको बर वक्त मिलता रहे। वीडियो को लाइक और इसे अपने दोस्तों के साथ शेयर भी जरूर कीजिए। दोस्तों, वीडियो शुरू करने से पहले हम अल्लाह ताला की बारगाह में दुआ करते हैं, या अल्लाह, जितने भी लोग इस वीडियो को देख रहे हैं, जितने भी लोग इस वीडियो को सुन रहे हैं, उनकी तमाम मुसीबतों को दूर फरमा दे, उन तमाम लोगों के रिस्क में खैर व बरकत अता फरमा दे। आमीन। प्यारे दोस्तों, आप भी कमेंट में आमीन जरूर लिखें, क्या पता किसका लिखा आमीन कब कबूल हो जाए। प्यारे दोस्तों, चलिए बढ़ते हैं अपने मौजू की जानिब और ये जानते हैं कि औरतों का बाल बेचना कैसा है। अक्सर औरतें अपने बालों में कंघी करती हैं और उनके कुछ बाल टूट जाते हैं और कुछ गिर जाते हैं। ऐसे टूटे हुए बालों और ऐसे गिरे हुए बालों को बेचना इस्लाम में कैसा है? उलमाए दीन फरमाते हैं कि औरतें जब अपने बालों में कंघी करती हैं और उनके बाल टूट जाते हैं और कुछ गिर जाते हैं तो ऐसे टूटे हुए बालों को, ऐसे गिरे हुए बालों को बेचना इस्लाम में नाजायज और हराम है। अल्लाह ताला कुरान मजीद में फरमाता है, जिसका मफहूम यह है, इस्लाम में जिस्म के किसी भी हिस्से का बेचना या खरीदना जायज नहीं है। इसे आप यूं समझें कि इंसानी जिस्म के किसी भी हिस्से का, जैसे बाल, आंख, नाक, दांत, जुबान, हाथ या चमड़ी या हड्डियां, यानी सर से लेकर पांव तक इंसान के जिस्म को बेचना या खरीदना ये जायज नहीं है। इसकी वजह यह है कि इंसान अशरफुल मखलूकात है। अब सवाल ये पैदा होता है कि बाल झड़ते हैं, यानी झड़ते वक्त जो बाल टूट जाते हैं, जो बाल गिर जाते हैं, उन्हें हम बेच नहीं सकते, तो इन बालों का क्या करना है? तो याद रखें प्यारे दोस्तों, बाल झड़ते वक्त, बालों में कंघी करते वक्त जो बाल टूट जाते हैं, जो बाल गिर जाते हैं, आप उन्हें किसी वीरान जगह पर दफना दीजिए। अगर ऐसा करना मुमकिन नहीं हो तो किसी कपड़े में लपेटकर या किसी कागज में लपेटकर किसी ऐसी जगह रख दें जहां पर कोई अजनबी ना जा सके। इसकी वजह यह है कि एक अजनबी मर्द के लिए औरत के बाल देखना जायज नहीं है। और प्यारे दोस्तों, बालों के ऊपर काला जादू भी किया जाता है, तो फिर किसी अपने से या फिर किसी अजनबी से हमेशा ऐसी चीजों को दूर रखें, हमेशा ऐसी चीजों को छुपा कर रखें। प्यारे दोस्तों, हम उम्मीद करते हैं कि आपको हमारी आज की वीडियो से कुछ न कुछ जरूर सीखने को मिला होगा। अब हम बात करते हैं बदजुबान औरत के नुकसान की, यानी जो औरत बदजुबान होती है उसका नुकसान किस तरह होता है दुनिया में भी और आखिरत में भी। मशहूर कौल है कि जिस रिश्ते को तलवार नहीं काट सकती उसे जुबान काट देती है। जुबान की हिफाजत करनी चाहिए क्योंकि इज्जत और जिल्लत की यही जिम्मेदार है। बदजुबानी का मामला ज्यादातर औरतों के साथ होता है। हजरत सहल बिन साद रज़ियल्लाहु ताला अन्हु से रिवायत है कि रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, जो शख्स अपने दोनों जबड़ों और दोनों टांगों के दरमियान वाले आज़ा की जिम्मेदारी दे दे, यानी वो जुबान और शर्मगाह को गलत इस्तेमाल नहीं करेगा, तो मैं उसके लिए जन्नत की जिम्मेदारी लेता हूँ। बुखारी शरीफ। हजरत उक़बा बिन आमिर रज़ियल्लाहु ताला अन्हु फरमाते हैं कि मैंने अर्ज किया, या रसूल अल्लाह, निजात हासिल करने का तरीका क्या है? तो आपने इरशाद फरमाया, अपनी जुबान को काबू में रखो, अपने घर में रहो, फजूल बाहर न फिरो और अपने गुनाहों पर रोया करो। तिरमिज़ी शरीफ। जिसकी बीवी बदजुबान हो उसको सारी जिंदगी सुकून हासिल नहीं हो सकता।
عورتوں کو کہا گیا ہے کہ وہ اپنی زبان کے اندر نرمی اور مٹھاس پیدا کریں اور اچھے انداز سے بات کریں۔ یہ بات بھی قابل قبول ہے کہ کتنی بھی میٹھی زبان والی عورت ہی کیوں نہ ہو، پھر بھی اس کے اندر تھوڑی بہت کڑواہٹ ضرور ہوتی ہے، کیونکہ عورت جہاں اتنے رشتے سنبھالتی ہے تو تھوڑی بہت کڑواہٹ آ ہی جاتی ہے، لیکن عورت کی زبان میں نرمی ہونی چاہیے۔ یہ بھی ایک سچائی ہے کہ عورت کی زبان وہ تلوار ہے جو کبھی زنگ آلود نہیں ہوتی، یعنی زبان کی دھار کبھی کم نہیں ہوتی۔ بعض عورتیں تو اتنی بد زبان ہوتی ہیں کہ اگر وہ عورتیں نہ ہوتی تو ناقابل برداشت ہوتی۔ کئی عورتیں اپنی زبان اور اپنی بدگمانی کی وجہ سے گھر برباد کر دیتی ہیں۔ شریعت نے کہا ہے کہ اپنے شوہر سے نرم انداز میں بات کریں، اور اگر کسی غیر مرد سے بات کرنے کی نوبت آ جائے تو سختی سے بات کرے۔ لیکن آج کل یہ الٹا فیشن ہو گیا ہے کہ عورت اپنے شوہر سے بات کرتی ہے تو سخت اور کڑواہٹ والے لہجے میں، اور غیر مرد سے بات کرنی ہو تو انتہائی میٹھے لہجے میں بات کرتی ہے، جیسے ساری دنیا کی مٹھاس انہی میں سما گئی ہو۔ کسی مشہور کا قول ہے کہ اگر عورت سارے دن میں ایک بار اپنے شوہر سے نرمی سے بات کرے، جس نرمی سے وہ اپنے پڑوسی مرد سے یعنی غیر مرد سے بات کرتی ہے، تو اس کا گھر آباد رہے گا۔ اسی طرح اگر مرد پورے دن میں ایک بار بھی بیوی کو اس محبت کی نگاہ سے دیکھے جس نگاہ سے وہ پڑوسی یا غیر عورت کو دیکھتا ہے، تو ہمیشہ اس کا گھر آباد رہے گا۔ پہلے زمانے کے بزرگوں کا یہ معمول تھا کہ وہ اپنی بیٹیوں کو نکاح سے پہلے سورہ نساء اور سورہ نور کا ترجمہ پڑھا دیا کرتے تھے، کیونکہ اللہ تعالیٰ نے سورہ نساء اور سورہ نور میں مرد اور عورت کی زندگی کے احکام یعنی کیسے زندگی گزاری جائے یہ بتا دیا ہے۔ یہی وجہ تھی کہ اس زمانے میں عورتیں دیندار تھیں، زندگی کیسے گزارنی ہے یہ معلوم تھا۔ اس لیے ہمیں بھی چاہیے کہ اپنی بیٹیوں کی شادی سے پہلے قرآن مجید کا ترجمہ ضرور پڑھائیں، اور خاص طور پر نکاح سے پہلے سورہ نساء اور سورہ نور کے ترجمے کی تعلیم دلوائیں۔ میری پیاری اسلامی بہنوں، فرض کرو تمہاری ہر آرزو پوری ہو جائے، تمہاری ہر تمنا تمہیں مل جائے اور تم اپنی ہر طلب پالو، پھر اس سے پہلے کہ تم ان سے فائدہ اٹھاؤ اچانک سے یہ چیزیں غارت ہو جائیں، اس وقت تمہارا رد عمل کیا ہوگا؟ یقیناً تم خوب رو گی، تمہیں سخت صدمہ ہوگا، تم حسرت کا اظہار کرو گی، ممکن ہے کہ تم ندامت اور شرمندگی سے اپنی انگلیاں اپنے دانتوں تلے چبا لو۔ بس تمہارا عمر عزیز کے بارے میں کیا خیال ہے؟ نہایت ہی قیمتی جوہر ہے، اس کی قدر و قیمت کا اندازہ کسی بھی مادی چیز سے نہیں کیا جا سکتا۔ یہ عمر در حقیقت چند سانسوں کا نام ہے، جب ایک سانس نکل جاتا ہے تو پھر دوبارہ کبھی واپس نہیں آتا۔ دنیا میں یہی گنتی کے کچھ سال تمہارا سرمایہ ہے، تم ان کے عوض جنت کی ابدی نعمتیں خرید سکتی ہو۔ جب حقیقت حال یہ ہے تو پھر تم پکی توبہ کیے بغیر اپنی عمر عزیز ضائع کرنا کیسے گوارا کر لو گی؟ جب مسلمان عورت کو ملک الموت نظر آ جاتا ہے تو اس کے چہرے پر حسرت کے آثار پھیل جاتے ہیں۔ وہ چاہتی ہے کہ اگر اسے ساری دنیا کا مال و متاع نصیب ہو تو وہ فدیہ دے کر اس موقع سے خلاصی حاصل کر لے، مگر وہ اس پر قدرت نہیں رکھتی کیونکہ مہلت زندگی کا وقت بیت چکا ہوتا ہے۔ دوستو، یہ تھی ہماری آج کی ویڈیو، اسے اپنے پیاروں کے ساتھ اور اپنی خواتین کے ساتھ ضرور شیئر کیجیے۔